रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास साहब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे भाई आज मैं आपको एक नुस्खा बताने जा रहा हूँ। जो लोग कहते हैं कि हम बिस्तरी के बाद भी शहवत का कायम रहना, हम बिस्तरी करने के बाद जब हम बिस्तरी से फ़ौरन नफ्स ढीला हो जाता है ना, तो वो ढीला नहीं होगा। जब नफ्स हम बिस्तरी के बाद भी टाइट रहेगा, खड़ा रहेगा, और हम बिस्तरी आप दूसरी टाइम भी कर सकते हैं। और उसमें ये है कि जब किसी का नफ्स ढीला हो जाता है और जमा के वक्त भरपूर मज़ा, भरपूर वो एक सेक्सुअल माहौल है, मूड है, वो नहीं बन पाता, ढीला हो जाता है। उसकी वजह से कि वो पहली बारी पे ही जो अज़ू ख़ास होता है वो ढीला होना शुरू हो जाता है। ये तो कोई बात ना हुई। ये तो ऐसा है कि एक मेरे पास पेशेंट आया, उसके बारे में बताता हूँ आपको। वो कहता हूँ डॉक्टर साहब कि मैं अपनी मिसेस के साथ जब मूड करता हूँ हम बिस्तरी करने का, वो ऐसा होता है कि जब मैं हम बिस्तरी का मेरा दिल भी होता है, मेरा नफ्स भी टाइट होता है। जब हम मतलब अपना दखूल अपना वो करना शुरू करते हैं, प्यार करना शुरू करते हैं, तो जब प्यार करना शुरू करते हैं तो वो जो नफ्स है वो ऐसा ऐसा ढीला होना शुरू हो जाता है। तो मुझे वो सेक्स वो किस नहीं करनी पड़ती, मुझे किसी छोड़ के मैं डायरेक्ट अंदर डाल देता हूँ। और उसमें ये होता है कि डालते ही वो नफ्स जो है बहुत ढीला हो जाता है, हाथ से पकड़ के डालना पड़ता है। तो ये तो कोई बात ना हुई ना। इंसान लाइफ टाइम शादी करता है, आपने कोई वेगा गोली तो नहीं खानी, पेनकिलर गोली तो नहीं खानी। आप लोग गोलियां खाते हैं, टाइमिंग मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, टाइमिंग की गोलियां देते हैं, वो कोई तरीकाकार तो नहीं है ना मेरे भाई। वो लोग जो इस मसले में शामिल हैं, जिस मसले में मर्द में मुब्तला है, मर्द है यार, मर्द का इलाज होता है। अल्लाह ताला ने हर मर्द का इलाज दिया है और ज़बरदस्त इलाज दिया है। बस सिर्फ तशख़ीस की ज़रूरत होती है, सिर्फ सिम्पटम अलामात सही तरीके से दें, आपका इलाज है। मेरा नंबर जो है ना आप लिख लें, मैं आपको नुस्खा बताता हूँ। वो नुस्खा बताता हूँ जो बहुत आसान है, बहुत घरेलू है, आप खुद बना सकते हैं, इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़बरदस्त उसका रिज़ल्ट है। मैं उस नुस्खे की तरफ भी आता हूँ। पहले मेरा नंबर लिख लें, व्हाट्सअप नंबर, जिस मसला हो वो मसला मुझसे शेयर कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0333 63 61 262 0333 63 61 262। ये मेरा नंबर है मेरे भाई व्हाट्सअप पे, ठीक है। बाकी दूसरा नंबर मेरा दिया हुआ है नीचे 0306 43 76 366, ये मेरा नंबर है दूसरा। अब मैं नुस्खे की तरफ आता हूँ कि जो लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब हम दाखिल करने से पहले हमारा नफ्स ढीला हो जाता है, अज़ू ख़ास ढीला होता है, जो ये टाइट नहीं हो पाता, तो इसका हल क्या है? इसका हल आपके अपने पास है, आपके अपने घर में है, बहुत इजी है, हर शहर में पाया जाता है। मौसम सर्दा जैसे आ रहा है, मौसम सर्दियों में जैसे रेड़ियों पे हो गया, पठान लगा के बैठे होते हैं, भुने हुए चने होते हैं, वो इस्तेमाल करने पड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। उसका इस तरीक़ाकार बताता हूँ कि भुने हुए चने आपने आज ही जाके साफ लेने हैं, जिसमें बट्टे वगैरह ना हो, ठीक है ना। अच्छे स्टोर से आपने लेने हैं, उसको आपने कम से कम उसको आधा किलो लेके आने हैं। आधा किलो आपने चने लेकर आने हैं, उसको ग्राइंडर में पीस लेना है। उसको ग्राइंडर में पीस लेंगे, वो अच्छी तरह पाउडर बन जाएगा। उसको निकाल कर उसमें आपने एक शहद लेनी है। शहद बेहतर तो है कि छोटी माखी हो, छोटी शहद हो, तो वो बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। नहीं तो आप किसी हमदर्द वालों का, करशी वालों का कोई भी शहद ले आएँ। वो शहद जो है कम से कम शहद जो है वो आधा पाव होना चाहिए। आधा पाव उस आधा किलो जो पीसे हुए आपके चने होंगे उसमें डाल देना है। उसमें डाल के उसको अच्छी तरह हिलाना है, वो सफ़ूफ एक मजून बन जाएगा। और उसका इस्तेमाल ऐसे करना है मेरे भाई कि उसको एक चाय वाला चम्मच, छोटा चम्मच, चाय वाला चम्मच, एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को नीम गर्म दूध के साथ लेना है, ठीक है मेरे भाई। और जिनको मैदा ख़राब होता है, दूध जिसको पचता नहीं है, जिसको हज़म नहीं होता दूध, वो ऐसे चम्मच लेके ऐसे चबा के उसको खा लेगा। और आप यकीन माने, आप इसी अमल को कम से कम 17 दिन कर लें। 17 दिन के बाद आपको ये शिकायत नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। आप मुतमईन रहेंगे, आप टेंशन नहीं होगी आपको, आपका नफ्स टाइट रहेगा। नफ्स झड़ने के बाद, नफ्स की मड्डी निकलने के बाद भी अब फिर भी टाइट रहेगा, नफ्स आपका खड़ा रहेगा और आपका नफ्स ढीला नहीं होगा दखूल के टाइम। ये हमेशा याद रखना है इंशाअल्लाह ताला। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा बताता हूँ आपको, जो आपके अपने हाथ में, अपने घर में है। और इसके ऐसे ऐसे पेशेंट मैंने ठीक किए हैं इस नुस्खे से कि इसकी इंतहा नहीं है।
کچھ لوگ میرے باہر ملک میں تھے، میرے دوست تھے، ٹھیک ہے، وہ کہتے ڈاکٹر صاحب ہم ادھر اب آئیں گے پاکستان میں، ہم نے آنا ہے 1 مہینے بعد آنا ہے ہم نے، اور پھر رہتے ہیں ہم آ کے یہاں پہ آ کے رہتے ہیں، دبئی سے آتے ہیں، سعودی عرب سے آتے ہیں، تو یہاں پہ پاکستان میں جب آتے ہیں تو ہمارے لیے صرف 15 دن کا ٹائم ہوتا ہے یا 1 مہینہ ہوتا ہے، تو ہم نے ہم بستری بھی کرنی ہوتی ہے، ہمارا جو ہے ہم نے 2 روز ہم بستری کرنی ہوتی ہے، نفس ڈھیلا ہو جاتا ہے، وہ ہمیں مزہ نہیں آتا، وہ ساری محنت ہماری ضائع ہو جاتی ہے، ہم پیسہ کما کے دیتے ہیں، اس پیسہ کیا کام، ہماری ٹینشن میں آ جاتے ہیں ہم۔ تو میں ان کو کہتا ہوں میرے بھائی آپ اگے 1 مہینہ ہے آپ کو وہاں پہ، تو 1 مہینہ آپ یہ نسخہ کیوں نہیں استعمال کرتے؟ میں نے کافی پیشنٹ کو کرایا، وہ الحمدللہ بالکل ٹائٹ ہو گئے ہیں، ان کو کسی جو ٹائمنگ والی گولیاں لینے کی ضرورت نہیں پڑی، کسی حکیموں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑی الحمدللہ۔ یہ کیونکہ میں وہ نسخہ دیتا ہوں جو کمپیوٹر نسخہ ہو، جو آزمایا ہوا ہو، جس کی پاور ہو، جس کو آپ لوگ لائک کرو، اور جو سچے جو نسخے ہوتے ہیں نا وہ آپ کو میں دیتا ہوں، کیونکہ سچائی میں یہ چیز استعمال کریں گے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کرتے ہیں، ان میں سے آپ میرے بھائی میرے بہت سارے ویور ہیں، ٹھیک ہے، وہ دیکھتے ہیں، اگر وہ کرتے ہیں تو آپ یقین مانیں نفس جو ہے نا، نفس آپ کا نفس میں ایک طاقت سے آ جائے گی بھرپور، اور لذت انسان کو جب جوانی میں جب ہم بستری کرتے تھے، خدا نہ خواستہ جو لوگ مٹھ مارتے تھے جوانی میں، تو ان کو بہت مزہ آتا تھا اور منی بہت گاڑی نکلتی تھی، اور اسی طریقے سے نکلے گی۔ آپ لوگ اس کو حیران رہ جاؤ گے، یار یہ بھی چیز ہوتی ہے، یہ تو بڑا آسان نسخہ تھا، یہ تو ڈاکٹر عدنان نے ہمیں بتایا، ہم ان کی تو مجھے دعا دیں گے آپ، ایسی چیز بتائیے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ جو چیز بتاؤں وہ زبردست چیز بتاؤں، اور آپ لوگوں کے فائدے کے لیے بتاؤں، کہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو، نفس جو ہے آپ کا ہمیشہ کے لیے ٹائٹ رہے، جب بھی ہم بستری کرنے پائیں نفس ٹائٹ رہے، نفس کا ڈھیلا پن نہیں آنا چاہیے۔ تو پھر زندگی اس لیے یار میں یہ نسخے اس لیے بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں کے بھلے ہوں، آپ کی لائف جو ہے وہ چینجنگ آئے، لائف میں خوشگوار پیدا ہو۔ اگر آپ کے پاس لاکھوں روپے دولت بھی ہوگی نا، اگر آپ کے پاس نفس کی کمزوری ہے تو یقین مانے جو لوگ اس میں مبتلا ہیں وہ بھی میرے بات اگری کریں گے، وہ دنیا ان کو سونی سونی لگتی ہے، ان کو مزہ نہیں آتا، ان کو اگر وہ کسی ماحول میں بیٹھے ہیں، کسی دعوت میں بیٹھے ہیں، کسی دوستانہ ماحول میں بیٹھے ہیں، دوست جیسے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، میری ٹائمنگ اتنی ہے، وہ دل میں مرتا جا رہا ہوتا ہے بیچارہ، وہ کہتا ہے یار میرے پاس اتنا پیسہ ہے، میرے پاس ٹائمنگ تو ہے نہیں، میرا نہ اپنی بیوی کو مطمئن نہیں کر پاتا۔ اسی لیے یہ نسخہ بتا دیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ جن بھائیوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملیں گے، اور بہت اچھی اور کمپیٹنٹ اس کے ساتھ ملیں گے، اور اس کے ساتھ جو بیل کا بٹن آئے گا آپ بیل کا بٹن دبا دیں، کیونکہ جو بھی میری نیکسٹ ویڈیو آتی رہے گی آپ کو فوراً ملتی جائے گی، اور آپ یہ گھریلو چیزیں ہوں گی آپ بنائیں، مزے کریں، دعا دیں ہمیں، اور جو زندگی کے لطف ہیں وہ انجوائے کریں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔